हुकूमत की जानिब से इम्पोर्ट पर पाबंदी की वजह से लेस्को में 3 फेज मीटर्स की किल्लत पैदा हो गई। मटीरियल दरामद ना होने की वजह से 3 फेज मीटर्स की मैन्युफैक्चरिंग ना हो सकी। हुकूमत की जानिब से दरामद पर पाबंदी की वजह से 3 फेज मीटर्स का मटीरियल नहीं मंगवाया जा सका। मटीरियल की अदम फराहमी की वजह से मैन्युफैक्चरर्स 3 फेज मीटर्स डिलीवर करने में नाकाम हो गए हैं और इस वक्त लेस्को के तमाम स्टोर्स में 3 फेज मीटर्स का स्टॉक ख़त्म हो चुका है। स्टॉक ख़त्म होने से डिमांड नोटिस जमा होने के बावजूद न्यू कनेक्शन की तनसीब नहीं हो सकी, जबकि ख़राब होने वाले 3 फेज मीटर्स को तब्दील भी नहीं किया जा सका। मीटर्स की तब्दीली ना होने की वजह से सार्फिन को औसतन बिल भिजवाने का सिलसिला जारी है। ऊंची दुकानों के फीके पकवान। डीजी फूड अथॉरिटी की हिदायत पर सुबह भर के 417 मारूफ शादी हॉल्स की चेकिंग। नाकिस इंतजामात पर 2 शादी हॉल्स की प्रोडक्शन बंद कर दी गई, जबकि 94 को भारी जुर्माने और 281 को वार्निंग जारी कर दी गई है। डीजी फूड अथॉरिटी की हिदायत पर सुबह भर के 417 मारूफ शादी हॉल्स की चेकिंग की गई। बासी खानों की मौजूदगी पर 2 की प्रोडक्शन इस्लाह तक बंद कर दी गई और ज़ायदुल मियाद गोश्त, गली सड़ी सब्जियां और खुले मिलावटी मसालाजात के इस्तेमाल पर कार्रवाई अमल में लाई गई। इसके अलावा किचन एरिया में वॉशरूम, हशरात की भरमार और सफाई के इंतहाई नाकिस इंतजाम पाए गए और नाकिस इंतजाम पर 94 शादी हॉल्स को भारी जुर्माने आयद किए गए। डीजी फूड अथॉरिटी के मुताबिक इंतजाम में मजीद बेहतरी के लिए 417 शादी हॉल्स को वार्निंग नोटिस भी जारी किए गए हैं, जो कि सालाना चेकिंग शेड्यूल के अलावा शादी हॉल्स की सरप्राइज चेकिंग भी की जाती है। वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक डार की दाता दरबार आमद हुई। मज़ार पर हाज़िरी दी, चादर चढ़ाई और फातिहा खानी की गई। वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने दाता दरबार पर हाज़िरी दी। इस मौके पर मज़ार के इंतज़ामिया हमरा इसहाक डार ने मज़ार पर चादर चढ़ाई और फातिहा खानी की गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इलेक्शन की तैयारियां शुरू। पीपी 148 के उम्मीदवार डॉक्टर वसीम खान ने हल्के में डोर टू डोर इंतखाबी मुहिम का आगाज़ कर दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन की तैयारियां शुरू कर दी। पीपी 148 के उम्मीदवार डॉक्टर वसीम खान ने सिंहपुरा में डोर टू डोर इंतखाबी मुहिम शुरू कर दी। इलेक्शन कराओ मुल्क बचाओ मुहिम के सिलसिले में इंतखाबी मुहिम में कारकुनों ने भरपूर शिरकत की। सदर लाहौर यूथ विंग अमार बशीर गुज्जर भी हमरा थे। डॉक्टर वसीम खान की जानिब से कारकुनान के लिए अशाया का एहतमाम भी किया गया। डॉक्टर वसीम का कहना था कि मुल्क में सियासी और मुआशी इस्तेहकाम के लिए इलेक्शन की अशद ज़रूरत है। क्रिटिकल मास लाहौर के ज़ेर एहतमाम स्मोग आगाही साइकिल रैली का इनेकाद किया गया। लिबर्टी चौक से सफारी पार्क तक निकाली गई साइकिल रैली की क़यादत साइकिलिस्ट अदील शाहिद ने की। गोल चक्कर से शुरू होने वाली साइकिल रैली वलेंशिया टाउन छतरी चौक से होती हुई सफारी पार्क पहुंची। रैली में मर्दो खातीन साइकिलिस्ट समेत बच्चे भी शरीक हुए, जबकि रैली में शरीक होने वाले साइकिलिस्ट का कहना था साइकिल चलाने से इंसान तंदुरुस्त रहता है। ये कोई 25 किलोमीटर की राइड थी जो हमने यहाँ तक कंप्लीट की और यहाँ पर भी 3 किलोमीटर का ट्रैक था जो हमने मुकम्मल किया। इसके अलावा हमारे साथ बच्चे भी थे जिन्होंने यहाँ पर आके ट्रैक पे साइकिलिंग की और बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। स्मोग आगाही साइकिल रैली में मौजूद साइकिलिस्ट ने 25 किलोमीटर का सफर तय किया। सफारी पार्क के अंदर मौजूद ट्रैक पर भी साइकिल का चक्कर लगाया। साइकिल रैली के साथ पुलिस की गाड़ियां और रेस्क्यू का अमला भी मौजूद रहा। इस मौका पर साइकिलिस्ट का कहना था कि स्मोग की बढ़ती हुई सूरत हाल के पेश नजर साइकिल कल्चर को तरजीह देना चाहिए। ये एक हेल्दी एक्टिविटी है। इसका ये फायदा है कि जैसे गवर्नमेंट दरख्त लगाती है, दरख्त का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि उतनी गाड़ियाँ सेल हो रही हैं और उतने ही बाइक सेल हो रही हैं। हमारा काम ये है कि गाड़ियाँ और जो बाइक्स है उसको कम करें और साइकिलिंग पे आएँ, फिर ये पोल्यूशन कम होगा। शहर में स्मोग मसाइल के मद्देनजर साइकिल कल्चर को तरजीह देना मुस्बत इकदाम है जो इंसानी सेहत के लिए भी बेहतर है। कैमरामैन अब्बास भट्ट के हमरा दिलावर हुसैन नियाजी, सिटी 42। इंटरवर्सिटी गर्ल्स बास्केटबॉल चैंपियनशिप का फाइनल। लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी ने पंजाब यूनिवर्सिटी को इबरतनाक शिकस्त देकर टाइटल अपने नाम कर लिया। कनेड कॉलेज के बास्केटबॉल कोर्ट पर खेले जाने वाले फाइनल में लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी ने पंजाब यूनिवर्सिटी के खिलाफ बेहतरीन खेल पेश किया। फातेह टीम की खिलाड़ियों का कहना था कि बेहतरीन इवेंट मुनक्किद हुआ जिससे अच्छे खिलाड़ी सामने आए हैं। बहुत मज़ा आया,
آل اوور پاکستان سے بہت زیادہ ٹیمز آئے, ہمیں مقابلہ ملا اور ماشاءاللہ LCWU فائنل میچ PU یونیورسٹی کے ساتھ جیت چکا ہے. آج ہمارا فائنل میچ تھا PU کے ساتھ اور آج ہم لوگ کا بہت ٹف میچ تھا کنیڈ میں, اور کنیڈ نے ہمیں اپرچونیٹی دی, انہوں نے اتنا اچھا آرگنائز کروایا. پنجاب یونیورسٹی کی کھلاڑیوں کا کہنا تھا کہ نئی ٹیم ہونے کے باعث شکست ہوئی, لیکن ٹیم مزید بہتر ہوگی. بہت اچھا پھر بھی کم بیک کیا ہے, کیونکہ ہماری پچھلی سینئر سب چلے گئے ہیں, ان کی ڈگری وغیرہ پوری ہو گئی اور یہ میری پوری ٹیم نیو ہے. الحمدللہ یہ ہمارے لیے بہت فخر کی بات ہے کہ ہم فائنل میں پہنچے. لاسٹ میچز دیکھے جائیں تو LC نے 90 کی ہے, ہم نے ان کو روکا ہے. ڈیفینس ہمارا ٹائٹ تھا, اور دوسری بات جو ہمارے کیپٹن نے کہا ہے ٹیم نیو تھی. لاہور کالج نے پنجاب یونیورسٹی کو یک طرفہ مقابلے کے بعد 8 کے مقابلے میں 45 پوائنٹ سے شکست دی. کیمرامین ناصر مسعود کے ساتھ وسیم احمد, سٹی 42. نامور شاعر ڈاکٹر ثاقب ندیم کے معروف نظمیہ مجموعے نرمان گھڑی کا سپنا کی اشاعت کا 1 سال مکمل ہونے پر لاہور پریس کلب میں تقریب پذیرائی کا انعقاد کیا گیا. تعلیمی, ادبی, صحافتی شخصیات سمیت دیگر شعبہ جات سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی. برطانیہ میں مقیم نامور پاکستانی شاعر ڈاکٹر ثاقب ندیم کے نظمیہ مجموعے کی اشاعت کو 1 سال مکمل ہونے پر تقریب پذیرائی کا انعقاد کیا گیا. نثار عثمانی آڈیٹوریم لاہور پریس کلب میں یہ تقریب ہوئی. تقریب پذیرائی کی صدارت شاعر نذیر کیسر نے کی, جبکہ میزبانی کے فرائض سینئر صحافی اعجاز مرزا نے ادا کیے. ڈاکٹر ضیاء الحسن نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. ڈاکٹر کمل فیروز, شکیلہ شام, شہزاد نیر, ڈاکٹر شاہد اشرف, اظہر غوری, خالد منصور اور طاہر اصغر سمیت دیگر تعلیمی, ادبی اور صحافتی شخصیات تقریب میں شریک ہوئیں. تقریب کے شرکا نے ڈاکٹر ثاقب نثار کے نظمیہ مجموعے کو زبردست خراج تحسین پیش کرتے ہوئے نرمان گھڑی کا سپنا کو اردو ادب میں خوشگوار اضافہ قرار دے دیا. اونچی دکانوں کے پھیکے پکوان, DG فوڈ اتھارٹی کی ہدایات پر صبح بھر کے 417 معروف شادی ہالز کی چیکنگ, ناقص انتظامات پر 2 شادی ہالز کی پروڈکشن بند کر دی گئی, جبکہ 94 کو بھاری جرمانے اور 281 کو وارننگ جاری کر دی گئی ہے. DG فوڈ اتھارٹی کی ہدایات پر صبح بھر کے 417 معروف شادی ہالز کی چیکنگ کی گئی. باسی کھانوں کی موجودگی پر 2 کی پروڈکشن اصلاح تک بند کر دی گئی اور زائد المیعاد گوشت, گلی سڑی سبزیاں اور کھلے ملاوٹی مسالہ جات کے استعمال پر کارروائی عمل میں لائی گئی. اس کے علاوہ کچن ایریا میں واش روم, حشرات کی بھرمار اور صفائی کے انتہائی ناقص انتظامات پائے گئے اور ناقص انتظامات پر 94 شادی ہالز کو بھاری جرمانے عائد کیے گئے. DG فوڈ اتھارٹی کے مطابق انتظامات میں مزید بہتری کے لیے 417 شادی ہالز کو وارننگ نوٹسز بھی جاری کیے گئے ہیں, جو کہ سالانہ چیکنگ شیڈول کے علاوہ شادی ہالز کی سرپرائز چیکنگ بھی کی جاتی ہے. وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی داتا دربار آمد ہوئی, مزار پر حاضری دی, چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی گئی. وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے داتا دربار پر حاضری دی. اس موقع پر مزار کے انتظامیہ ہمراہ اسحاق ڈار نے مزار پر چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی گئی. پاکستان تحریک انصاف کی الیکشن کی تیاریاں شروع. PP 148 کے امیدوار ڈاکٹر وسیم خان نے حلقے میں ڈور ٹو ڈور انتخابی مہم کا آغاز کر دیا. پاکستان تحریک انصاف نے الیکشن کی تیاریاں شروع کر دیں. PP 148 کے امیدوار ڈاکٹر وسیم خان نے سنگھ پورہ میں ڈور ٹو ڈور انتخابی مہم شروع کر دی. الیکشن کراؤ ملک بچاؤ مہم کے سلسلے میں انتخابی مہم میں کارکنوں نے بھرپور شرکت کی. صدر لاہور یوتھ ونگ عمار بشیر گجر بھی ہمراہ تھے. ڈاکٹر وسیم خان کی جانب سے کارکنان کے لیے عشائیہ کا اہتمام بھی کیا گیا. ڈاکٹر وسیم کا کہنا تھا کہ ملک میں سیاسی اور معاشی استحکام کے لیے الیکشن کی اشد ضرورت ہے. سٹی نیوز نیٹ ورک کے رپورٹر سعود بٹ کے دعوت ولیمہ رائیونڈ فراز فارمز میں منعقدہ دعوت ولیمہ میں سیاسی, سماجی اور صحافتی برادری کی کثیر تعداد نے شرکت کی. سٹی نیوز نیٹ ورک کے رپورٹر سعود بٹ کی رائیونڈ فراز فارمز میں منعقدہ دعوت ولیمہ میں سیاسی, سماجی اور صحافتی برادری نے کثیر تعداد میں شرکت کی. رہنما جماعت اسلامی احمد سلمان بلوچ, ان پٹ ہیڈ سٹی 42 زین العابدین, سینئر رپورٹر زاہد چودھری, اسائنمنٹ ایڈیٹر طاہر جمیل خان, سید آفاق علی, رپورٹر عثمان خان, جابر وقاص, اسد ندیم, ارباب ارشد, شاہ رخ ندیم, بابر حیات تارڑ, سابق وزیر مہر اسلم بھروانہ, جوائنٹ رجسٹرار کوآپریٹو پنجاب اشفاق شاہد, سیٹھ اقبال چودھری, سرفراز وڑائچ, وقاص
فضل وڑائچ ڈائریکٹر نیب لاہور سید حسنین، سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ آغا ابو الحسن، خالد چودھری، بابر چودھری، چودھری الیاس، میاں غضنفر علی جاوید، بلال عثمان سمیت دوست احباب اور اہل خانہ کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ شرکاء نے نو بیاہتا جوڑے کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔